बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन। 24 अक्टूबर 2025 जुमातुल मुबारक का बाबरकत दिन। पाकिस्तान के खिलाफ ईस्टर्न और वेस्टर्न महाज यानी कि भारत और अफगानिस्तान दोनों ने एक मरतबा फिर से बैक वक्त महाज खोलने का फैसला कर लिया है। एक ऐसे मौके पर जब अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान के कल मुज़ाकरात होने जा रहे हैं इस्तांबुल में, मुज़ाकरात का दूसरा दौर दोहा वाले मुज़ाकरात के बाद। लेकिन उससे पहले अफगान हुकूमत ने जलती पर तेल का काम किया है और पाकिस्तान के दरियाओं का पानी रोकने का मंसूबा एन उसी तर्ज पर जिस तर्ज के मंसूबों का भारत ऐलान करता आया है, अफगानिस्तान की तरफ से यह ऐलान आना और अफगानिस्तान के सुप्रीम लीडर का पाकिस्तान का पानी रोकने के लिए आबी हमले का ऐलान, दिस इज समथिंग जो पाकिस्तान के लिए अलार्मिंग भी है और पाकिस्तान इसका जवाब भी देगा। इसके साथ ही साथ नाज़रीन इकराम, एक नई जंग तो छिड़ चुकी है। दूसरी तरफ ऑपरेशन सिंदूर 2.0 की तैयारियां हैं, तो सिंदूर 2.0 का जवाब भी तराशना है और वो जवाब इस वक्त भारतीय फौज और हिंदुत्व के नजरियात पर मबनी आरएसएस की हुकूमत जो है वो घड़ना शुरू हो चुकी है। ये दोनों डेवलपमेंट्स और भारतीय फौज पर होने वाले एक हमले की तफसीलात जो हैं उन्हें भी डिस्कस कर लेते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें, कॉमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर लिखें और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी यह दरखास्त है कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन किराम, दो तीन चीजें हैं जिन्हें समझना इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि अफगानिस्तान की हुकूमत जो है, जो कि तालिबानी रिजीम है, जो कि अफगानिस्तान के अंदर एक इलेजिटिमेट हुकूमत है जिसे दुनिया में कोई मुल्क तस्लीम नहीं करता, उसने जो कुछ किया भारत की ईमा पर, भारत की साथ कॉपरेशन करके, भारत की प्लेबुक पे अमल करते हुए, और गालिबन इसमें यही है कि आप हमें पैसा दो, डॉलर्स दो और उसके बदले हम पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान के साथ महाज गर्म कर देंगे, टेंशन अपनी बढ़ा देंगे, हम तो मर्सनरीज हैं, जैसे अजित दोवल कहता है, किराए के कातिल हैं। और तालिबानी रिजीम ने पिछले कुछ हफ्तों में ये प्रूव किया। फिर उसके बाद दोस्त इस्लामी ममालिक जो हैं उनका प्रेशर आया दोहा के अंदर। बाज़ाब्ता तौर पर आपको याद होगा कि पाकिस्तान के मिनिस्टर ऑफ डिफेंस और अफगानिस्तान के मिनिस्टर ऑफ डिफेंस जो हैं दोनों ने जो एग्रीमेंट्स हैं उन्हें साइन किया और दोनों के हाथ में एग्रीमेंट्स की कॉपीज थी। साथ तुर्की की इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह भी मौजूद थे और कतर के वजीर दिफा जो हैं वो भी मौजूद थे। मुज़ाकरात का दूसरा दौर कल होना है, लेकिन उससे पहले आपको मैं ये भी बता दूं कि अफगान तालिबान ने ये स्टेटमेंट दी है, तालिबानी रिजीम ने, और मुकरना इनका पुरानी आदत है क्योंकि ये स्टेट है ही नहीं, ये नॉन स्टेट एक्टर है, ये किराए के कातिल के तौर पे पूरी जिंदगी गुजारते रहे हैं। मैं नहीं कह रहा, अजित दोवल इनका नया दोस्त ये कहता आया इनके बारे में। मैं तो ऐसी तौहीन नहीं इनकी करूंगा, लेकिन इनका साबका दोस्त, इनका मौजूदा दोस्त जो है वो इनके बारे में ये कहता आया है। तो अब इस सारी सूरत हाल में ये मुकर गए हैं कि जी दोहा में कोई एग्रीमेंट हुआ, जबकि पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस के स्पोक्स पर्सन ने अफगान तालिबान के इस क्लेम को अब रिफ्यूट किया है ऑफिशियल अपने बयान के अंदर कि जी ये जो कह रहे हैं कि कोई एग्रीमेंट दोहा में नहीं हुआ। और दोनों मुल्कों के दरमियान ये पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने कंफर्म किया है कि डॉक्यूमेंट साइन हुए थे। अच्छा, इसके साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं कि तुर्की के अंदर जो इस्तांबुल में अब मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, पाकिस्तान ने ये कह दिया है कि हम सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज जो है वो डिस्कस करेंगे और वो ये है कि अफगान सॉइल से ओरिजिनेट होने वाला टेररिज्म और अफगानिस्तान की हुकूमत दोहा में होने वाला जो इनिशियल एग्रीमेंट था कि हमारी सरजमीन किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, तालिबानी रिजीम उस पर अमल करे। अब एक तरफ तो ये सब कुछ है, तो वहीं दूसरी जानिब नाज़रीन इकराम, इंडिया टुडे की खबर है कि आफ्टर इंडिया तालिबान रूल्ड अफगानिस्तान टू रिस्ट्रिक्ट रिवर वाटर टू पाकिस्तान, के भारत के बाद अब तालिबान के जेरे हुकूमत चलने वाला जो अफगानिस्तान है वो भी पाकिस्तान के दरियाओं का पानी रोकने जा रहा है। और अब इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है कि इंडिया की सस्पेंशन जो है इंडस वाटर ट्रीटी की, उसके बाद अफगानिस्तान जो है वो पाकिस्तान का क्रॉस बॉर्डर रिवर्स के जरिए जो पानी है वो बंद करना चाहता है। और तालिबान के सुप्रीम लीडर ने यह कहा है कि काबुल जो है वो एज सून एज पॉसिबल कुनर दरिया जो है उस पर अपना डैम बनाएगा। और इसके हवाले से इंडियन मीडिया भी कह रहा है कि जस्ट वीक्स आफ्टर अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान एंगेज्ड इन अ वॉर इन विच हंड्रेड्स वर किल्ड, जिसमें बहुत बड़ी तादाद में लोग मरे और पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग हुई। एंड इवन इनका मीडिया खुद ये कह रहा है कि ये एक ऐसे मौके पर भी हो रहा है जब अफगानिस्तान के जो वजीर खारजा हैं
امیر خان متقی وہ بھارت کا دورہ کرنے کے بعد افغانستان پہنچے اور اب افغانستان پاکستان کے ساتھ ایگزیکٹلی وہی کر رہا ہے جو بھارت پاکستان کے ساتھ آبی جارحیت اور پانی کو بطور ہتھیار استعمال کر کے آبی حملہ کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے. اور پاکستان یہ کہہ چکا ہے کہ ہمارا پانی روکنے کے لیے جس دن بھارت نے ڈیم بنایا تو ہم ایک ڈیم پہ دو میزائل ماریں گے. تو یہ افغان کس کھیت کی مولی ہے, اس چیز کا تو انہیں پتہ ہونا چاہیے. اور یہ اعلی کار بن کے مطلب اپنے ملک کے لیے کوئی اچھا کام کرو, ہم کچھ نہیں ہو, ہمیں کیا مسئلہ ہے اس سے, لیکن آپ بھارت کے اعلی کار بھارت کے پٹھو اور کرائے کے قاتل بنیں گے تو پھر اعتراض تو ہوگا. اب رپورٹس کے مطابق افغان طالبان کے امیر جو ہیں انہوں نے کنڑ دریا پر ڈیموں کی تعمیر کے لیے ہدایات جاری کر دی ہیں. اور نائب وزیر اطلاعات جو ہے مہاجر فراہی, اس کے مطابق طالبان امیر نے وزارت پانی اور توانائی کو ڈیموں کا کہہ دیا ہے کہ جتنا جلدی ہو کنڑ پر ڈیموں کی تعمیر کا کام شروع کر دیا جائے اور اس کام کے لیے ملکی کمپنیوں کے ساتھ معاہدوں پر دستخط کیے جائیں اور غیر ملکی کمپنیوں کا انتظار نہ کیا جائے. اس سے پہلے افغانستان کے وزیر پانی اور توانائی جو ہے عبداللطیف منصور نے بیان میں کہا کہ افغان عوام کو اپنے پانی پر اختیار حاصل ہے. بالکل اسی طرز کی سٹیٹمنٹ جس طرح کی مودی دیتا ہے یا مودی کا بھارت دیتا ہے. دیکھیں بھارت پاکستان کا پانی روکے گا تو چائنا بھارت کا سارا پانی روک لے گا. اس ڈاکٹرین کے تحت ایسے چلتا نہیں ہے. جو نیچرل ریسورسز ہوتے ہیں اس پر کسی ملک کا حق نہیں ہوتا, وہ نیچرل ریسورسز فلو کرتے ہیں, یہ ایک بیسک چیز ہے. اچھا اب یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ غیر ملکی کمپنیوں کا انتظار نہ کریں, ملکی کمپنیوں سے معاہدے سائن کریں. اس کا مطلب ہے پیسہ آ گیا, پیسہ تو تھا ہی نہیں, تو پیسہ کہاں سے آیا یہ سب کو پتا ہونا چاہیے. اور اس سب کے اندر یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے اس معاملے پر ماضی میں اس مسئلے پر سابقہ حکومتوں کے ساتھ کئی مرتبہ مذاکرات کیے. پاکستانی حکام کے مطابق کنڑ دریا پر ڈیموں کی تعمیر سے پاکستان کو پانی کا بہاؤ متاثر ہوگا. اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں سب سے اہم ترین چیز یہ ہے ناظرین کرام کہ پاکستان جو ہے اب وہ کس طرح سے چیزوں کو لے کر چلتا ہے. دس از اے بگ تھریٹ فار پاکستان ایز ویل. اور یہ افغانستان جو آبی حملہ پاکستان پر کرنے جا رہا ہے اور جس طرح کی یہ سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں اور ایک ایگریمنٹ جس کی تصویریں بھی موجود ہیں کہ دونوں سائن کر رہے ہیں, اس بات سے بھی اگر طالبانی رجیم مکر رہی ہے تو دوحہ کو بھی سوچنا چاہیے, استنبول کو بھی سوچنا چاہیے جو اس کے فیسیلیٹیٹرز تھے کہ بھئی کن نان سٹیٹ ایکٹرز کے ہتھے آپ چڑھ گئے اور کس طرح کی صورتحال اس وقت بن چکی ہے ان کے حوالے سے. آن دی ادر ہینڈ ناظرین کرام پاکستان کے خلاف دو محاذ کھلے ہوئے ہیں. کسی کو لگتا ہے کہ 2 فرنٹ وار ابھی ویج کی جانی ہے تو یہ آپ کی خام خیالی ہے, یہ آپ کی غلطی ہوگی, کیونکہ ایک فل فلیج 2 فرنٹ وار جو ہے بلکہ 2.5 فرنٹس انہوں نے کھولے ہوئے ہیں. وہ کس طرح سے, ایک افغان سائڈ سے طالبانی رجیم جو کہ انفارچونیٹلی افغانستان کو رول کر رہی ہے, نمائندہ حکومت نہیں ہے, دنیا اسے حکومت نہیں مانتی لیکن افغانستان پر اسی کی حکومت ہے. ایک طرف سے افغانستان, دوسری طرف سے بھارت, اور پھر ایک نان سٹیٹ ایکٹرز اور دہشت گرد گروہ ٹی ٹی پی اور بی ایل اے جنہیں افغان سوائل کا استعمال کر کے پاکستان پر لانچ کیا جا رہا ہے. اب ناظرین کرام بھارتی فوج پر آئی ڈی حملے جو ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں اور یہ جو آئی ڈی حملے ہیں ان کے حوالے سے بھارتی میڈیا جو ہے وہ الزامات پاکستان پر لگا رہا ہے. پاکستان کی طرف یہ اشارہ کر رہے ہیں کہ جی پاکستان اس میں ملوث ہو سکتا ہے. لیٹ سی کہ معاملہ کیا بنتا ہے, لیکن اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستانی دہشت گرد پکڑ رہے ہیں اینڈ ایون ایک طرف سے دوسری طرف سے تیسری طرف. لیٹ سی کس طرف سے صورتحال جو ہے کس طرح سے آگے بنتی ہے. بٹ آئی پرسنلی تھنک کہ یہ معاملہ کہاں پر جا کر رکے گا یہ امپورٹنٹ کوسچن ہے. اور اس وقت ناظرین کرام کچھ بھارتی فوجی جو ہیں مختلف ایریاز کے اندر ان کے مارے جانے کی اطلاعات جو ہیں وہ بھی موصول ہو رہی ہیں. اور اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ فالس فلیگ ہے, کیا یہ صورتحال جو ہے یہ پاکستان کے خلاف استعمال کی جائے گی. لیٹس سی چیزیں کہاں پر جائیں گی اور آخر اس کا حل کیا ہوگا. لیکن آئی تھنک کہ بھارت جو ہے اسے ایک بہت بڑا جواز چاہیے ہوگا تاکہ امریکہ کا جو بروکرڈ سیز فائر ہے اسے نریندر مودی کی فاشسٹ حکومت جو ہے اور نریندر مودی کی ہندوتوا کے نظریات پر جنگ کی آئیڈیالوجی پر چلنے والی حکومت جو امن کی دشمن ہے